बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। ताज़ा तरीन खबरों, इत्तलात और तबसरों के साथ पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। और इस वक्त पाकिस्तान के बारे में एक अहम नौयत की ब्रेकिंग स्टोरी जो है वो ज़ेरे गर्दिश है, और उसको ब्रेकिंग स्टोरी, ताज़ा तरीन खबर, बड़ी खबर के तौर पर पेश किया जा रहा है। लेकिन जो नाजरीन मेरे साथ जुड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, या मैं खुद जो कुछ उनको बताता रहा हूँ, हमारे लिए ये कोई ब्रेकिंग स्टोरी नहीं है, ये कोई ताज़ा तरीन खबर नहीं है, बल्कि एक तयशुदा खुफिया मुआहदा है। उसके अकॉर्डिंगली ये सब कुछ हो रहा है, और इसका इल्म हमें बहुत पहले हो चुका था। और उसी रास्ते पे और उसी मंजिल तक पहुंचने के लिए ये जो पाकिस्तान में इस वक्त एक फिस्ताई हुक्मरानी का निज़ाम मुसल्लत है, उसके पीछे भी 90% हिस्सा इस मामले का भी है। ये जो ब्रेकिंग स्टोरी आज हम देख रहे हैं। बहरहाल बढ़ते हैं, आपको सारी तफसीलात से आगाह करते हैं। आज खबर आई कि जनाब पाकिस्तान ने शमूलियत इख्तियार कर ली है। जो सदर ट्रंप ने गजा के लिए पीस बोर्ड कायम किया है उसमें, और पाकिस्तान ने फैसला किया है कि उसमें शामिल होगा, और अब इसकी फीस है $1 अरब। तो पहली बात तो ये है कि ये $1 अरब कौन अदा करेगा? पाकिस्तान अपने अकाउंट से करेगा या कोई थर्ड पार्टी जो है वो पाकिस्तान की तरफ से ये कीमत अदा करेगी? क्योंकि पाकिस्तान के पास तो कम अज़ कम $1 अरब नहीं है, क्योंकि सारे कर्ज़ों की है इनकम है, और कर्ज़ों के सारे हमारे पास पैसे पड़े हैं ज़र मुबादला के, और अदरवाइज़ भी पाकिस्तान की मईशत जो है वो इस काबिल नहीं है, कर्ज़ों की मईशत है, और हम कर्ज़ों में डूबे हुए हैं। उसके बारे में भी आपको आगाह करते हैं। बहरहाल ये बात हुई है कि जी पाकिस्तान शमूलियत इख्तियार करेगा। अब पाकिस्तान क्या कह रहा है? पाकिस्तान ये कह रहा है कि जनाब हम उसमें शरीक होंगे और वहाँ पे अमन लेके आएंगे और गज़ा की तरक्की खुशहाली के लिए काम करेंगे, गज़ा को रीबिल्ड करेंगे। ये एक सियासी बयानिया है। लेकिन दूसरी जानिब जो सदर अमेरिका है ट्रंप, वो क्या कह रहे हैं? वो असल बात बता रहे हैं कि उन्होंने करना क्या है। इसके साथ साथ सऊदी अरब ने, तुर्किया ने, मिस्र, उर्दन, इंडोनेशिया और कतर और यूएई ने भी गजा बोर्ड में शमूलियत इख्तियार कर ली है। और ये फैसला उन ममालिक ने किया, ये तमाम के तमाम जो मैंने नाम लिए हैं, इन तमाम ममालिक के वज़राए ख़ारजा ने, सरबराहान ने सितंबर 2025 में जब यूएन जनरल असम्बली का इजलास चल रहा था, तो उस वक्त इन तमाम ममालिक के सरबराह ने प्रेसिडेंट ट्रंप से मुलाकात की थी, इन मुस्लिम ममालिक के सरबराहान और वज़राए ख़ारजा ने। तो वहाँ पे शहबाज शरीफ साहब को आखिरी कुर्सी पे बिठाया गया था सऊदी वज़ीर ख़ारजा के साथ। तो इसलिए उस वक्त ये फैसला हो गया था कि पाकिस्तान जो है और ये मुस्लिम ममालिक जो हैं, ये इस बोर्ड का हिस्सा बनेंगे और इस अमल का हिस्सा बनेंगे। अब इसमें असल बुनियादी बात यह है, या और मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स सऊदी अरेबिया की तरफ से भी ये एक जॉइंट स्टेटमेंट जारी की गई है, और उन्होंने ये नहीं कहा कि सऊदी अरब ने भी शमूलियत इख्तियार कर लिया, बल्कि सऊदी अरब ने कहा है कि द फॉरेन मिनिस्टर्स ऑफ सऊदी अरेबिया, टर्किया, इजिप्ट, जॉर्डन, इंडोनेशिया, पाकिस्तान, कतर एंड यूएई वेलकम द इन्विटेशन एक्सटेंडेड to their leaders by the President of United States of America, Donald J. Trump, to join the Board of Peace। तो इस तरीके से ये फैसला हो गया है। अब आते हैं ज़रा सदर ट्रंप क्या कह रहे हैं। सदर ट्रंप ने ये कहा है, आज वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, वहाँ पे शहबाज शरीफ साहब भी पहुँचे हुए हैं, और वहाँ पे नेतन्याहू भी होंगे। तो वहाँ पे जो उन्होंने कहा है कि जो ममालिक गजा में अपनी फौज भेजना चाहते हैं, उनमें कुछ ममालिक मशरिक़ वस्ता में नहीं हैं, लेकिन इसके करीब ही हैं। वो हमास के साथ लड़ने के लिए तैयार बैठे हैं, वो हमास को जड़ से उखाड़ना चाहते हैं, फेंकना चाहते हैं। और मार्को रूबियो ने भी ये कुछ हफ्ता पहले मार्को रूबियो ने जब ये बात की थी, मार्को रूबियो ने कहा था कि जी पाकिस्तान की तरफ से हमें दरख्वास्त मौसूल हुई है कि वो उस फौज का हिस्सा बनना चाहते हैं, पीस ट्रूप्स का, स्टेबलाइजेशन फोर्स का हिस्सा बनना चाहते हैं, जिसका मकसद जो है वो इसराइल की सिक्योरिटी को यकीनी बनाना है। और इंडोनेशिया के सदर ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में ये खिताब भी कर दिया था कि हमें इसराइल की सिक्योरिटी को भी मलहूज़ खातिर रखना चाहिए, और इसलिए वो ज़रूरी है
اگر اسرائیل کی سیکورٹی کو ملحوظ رہا، اگر فلسطین کو ہم نے یا غزہ میں عمل لانا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اسرائیل کی سیکورٹی کو بھی جو ہے وہ اس کو بھی یقینی بنائیں۔ تو یہ اسٹیٹمنٹ چل رہی تھی۔ اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے جناب کہ یہ فیصلہ کہاں کیا گیا، اصل مین پرابلم یہ ہے، اور یہ سارے کا سارا پروجیکٹ کہاں سے رن کر رہا ہے۔ تو ملیحہ لودھی ہیں، بہت ہی جرنلسٹ بھی ہیں اور ایک اعتبار سے ڈپلومیٹس بھی ہیں، اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب بھی رہی ہیں۔ انہوں نے بھی ایک تبصرہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کئی وجوہات کی بنا پر یہ غیر دانشمندانہ فیصلہ ہے پاکستان کا اس بورڈ میں شمولیت کا اعلان جو ہے، اور حکومت نے اس حقیقت کو نظر انداز کر دیا ہے کہ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ ریاستیں بورڈ میں شامل ہوں تاکہ بین الاقوامی حمایت اور قانونی جواز حاصل کیا جا سکے، اور ان کے یک طرفہ اقدامات کیا ہوں گے۔ بورڈ کا دائرہ وسیع اور غزہ سے باہر ہے۔ اس میں شامل نہ ہونے کی ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ یہ جو ہے وہ ہڈن بہت ساری چیزیں ہیں، اور یہ جو بورڈ ہے اس کو کنٹرول کون کرے گا؟ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے جو غزہ بورڈ قائم کیا ہے وہ صدر ٹرمپ نے اعلان کیا ہے، اور اس میں ایک میجر جنرل رینک کے آفیسر ہیں، وہ اس کے سربراہ ہیں، پھر جو برطانیہ کے سابق وزیر اعظم ہیں اور اسی طریقے سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے داماد ہیں، وہ بھی اس کا حصہ ہیں جی، اس بورڈ کا جو ہے وہ ممبرز ہیں۔ تو اس میں بظاہر یہ بات کہی جا رہی ہے کہ یہ غزہ میں امن قائم کرے گا، لیکن جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا ہے، غزہ کو جس طریقے سے برباد کیا گیا ہے، اور پہلے تو سارا ڈیمولش کر دیا گیا اور اب اس کو کہا جا رہا ہے ری بلڈ، لیکن اصل میں یہ ان کو پیچھے دھکیلنے کا پروگرام ہے، اور جو اصل معاملہ ہے، جو ملیٹنٹس گروپ ہیں ان کو ڈس آرم کرنا ہے، ان کو غیر مسلح کرنا ہے، اور یہی چیز جو ہے ایران اس کو سپورٹ کر رہا تھا، ایران جو ہے وہ ریزسٹ کر رہا تھا۔ حزب اللہ اور حماس، یہ دو معاملات ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر اگر آپ اس کو تھوڑا سا مزید پھیلائیں تو یمن میں جو حالیہ سعودی عرب اور یو اے ای کے درمیان اختلافات پیدا ہوئے، اور اس میں پتہ چلا کہ یو اے ای جو ہے وہ بھی ایک ایسی پراکسی کو سپورٹ کر رہا ہے جو پراکسی اسرائیل کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ تو یہ مختلف ایریاز میں یہ کھیل چل رہا ہے، کون کس کے ساتھ ہے، کون کس کے ساتھ نہیں ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کا ایک دفاعی معاہدہ ہوتا ہے، اور یو اے ای جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ دفاعی معاہدہ کرتا ہے، اور آپ یہ اس سے آپ اندازہ کر لیں یو اے ای اور اسرائیل جو ہے وہ ایک بالکل یکجان دو قالب ہیں، اور وہ انڈیا کے ساتھ جڑ جاتے ہیں۔ پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ جو ہے وہ اب اکٹھے ہو رہے ہیں۔ تو اس لیے اس کا ذرا تھوڑا سا مزید اس کو پیچھے لے کے چلتے ہیں جی، معاملات کو ذرا اس سے بھی پیچھے جائیں تو صورتحال یہ ہے کہ یہ جو پالیسی چل رہی ہے، یہ فیصلہ کہاں پہ ہوا؟ یہ فیصلہ بنیادی طور پہ آج سے 10 سال پہلے جب میاں نواز شریف صاحب نے جنرل باجوہ صاحب کو آرمی چیف بنایا، اور جنرل باجوہ صاحب جو ہیں وہ بالکل نہیں تھے اس پینل میں جس میں ان کو آرمی چیف بنایا جانا تھا، کیونکہ ٹاپ 3 میں جنرل باجوہ شامل نہیں تھے۔ تو جنرل باجوہ کو چوتھے یا 5ویں نمبر سے اٹھا کر نواز شریف صاحب نے بنایا تھا آرمی چیف، اور اس کے بعد پھر جنرل باجوہ صاحب نے فی الفور یہ اعلان کر دیا تھا کہ جناب ان کا جو ویژن ہے انہوں نے یہ اناؤنس کیا تھا، اور ان کا ویژن تھا کہ وہ ابراہم اکارڈ، اس وقت اس کا نام نہیں لیا، لیکن انہوں نے کہا تھا اسرائیل کے ساتھ ہم ذرا تعلقات معمول پہ لانا چاہتے ہیں۔ مطلب یہ کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کا پروسیس جو ہے وہ آج سے 10 سال پہلے میاں نواز شریف صاحب کے دور میں شروع ہوا تھا، اور نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، اور جنرل باجوہ جو ہیں وہ تھے آرمی چیف، اور ان کو مقرر کیا تھا نواز شریف صاحب نے۔ اب یہ ذرا غور سے سننے والی بات ہے، اور انہوں نے اناؤنس کرنا شروع کر دیا۔ اس دوران نواز شریف صاحب پہ پاناما گر گیا، اور نواز شریف صاحب پاناما کی نظر ہو گئے اور ڈسکوالیفائی ہو گئے، اور اس کے بعد عمران خان صاحب آ گئے، اور عمران خان صاحب جب آئے تو عمران خان صاحب کے زمانے میں بھی جنرل باجوہ نے اسی پروجیکٹ پہ شروع کیا کام، اور پھر ایک ایکسٹینشن بھی لے لی، یعنی کہ 6 سال پورے وہ اس پروجیکٹ پہ کام کرتے رہے۔ لیکن عمران خان صاحب اس وقت کے وزیر اعظم جو ہیں وہ اس سے انکاری تھے، اور وہ کہتے تھے کہ ابھی تک
रियासती सतह पे, हुकूमती सतह पे इस किस्म की कोई बात नहीं हुई कि हम कोई पॉलिसी शिफ्ट कर रहे हैं। हमारी पॉलिसी वही है कि पहले फ़लस्तीन की आज़ाद रियासत को तस्लीम किया जाए, उसके बाद फिर, और वो भी 1967 की करारदादों के मुताबिक, और फिर पाकिस्तान में होता है रेजीम चेंज ऑपरेशन। और रेजीम चेंज ऑपरेशन के बाद आ जाते हैं जनरल आसिम मुनीर साहब। तो जनरल आसिम मुनीर साहब को भी नवाज शरीफ साहब जो हैं वो आर्मी चीफ बनाते हैं, और आर्मी चीफ वो लगाते हैं जनरल आसिम मुनीर साहब को। और जनरल आसिम मुनीर साहब भी जनरल बाजवा की तरह जो है वो उस लिस्ट में नहीं थे कि जिन्होंने आर्मी चीफ बनना था, और क्योंकि जहाँ आसिम मुनीर जो हैं वो रिटायर हो चुके थे, और आर्मी के कागज़ों में, आर्मी के रिकॉर्ड के मुताबिक वो रिटायर हो चुके थे, लेकिन उनको फिर उनकी सर्विस को, उनकी रिटायरमेंट को मंजूमद करके उनको आर्मी चीफ बनाया गया। और 3 साल फिर इसी प्रोजेक्ट पे काम होता रहा, और इमरान खान साहब, पीटीआई और वो सारे के सारे उनको क्रश करने का प्रोग्राम भी जारी व सारी रहा, और फिर इलेक्शन भी चोरी किया गया, वो सारे का सारा सामने है। फिर आर्मी चीफ या आसिम मुनीर साहब जाते हैं लंच करने प्रेसिडेंट ट्रंप के पास, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप के आने के बाद इस बात का खदशा था कि ऐसा ना हो कि वो अपना वजन जो है वो डाल दें कि इमरान खान साहब को रिहा किया जाए, और वो ब्लंटली अगर उन्होंने कह दिया तो मसला मामला गड़बड़ हो जाएगा। फिर फील्ड मार्शल जाते हैं अमेरिका, और वहाँ पे लॉबियस्ट एंगेज किए जाते हैं। जनरल बाजवा ने भी लॉबियस्ट एंगेज किए हुए थे, और एंगेज नहीं किए हुए थे बल्कि हायर किए हुए थे भारी भरकम पैसों पे। तो उसके बाद लॉबियस्ट के ज़रिए ही ये मुलाकात का अहतमाम होता है, और उसमें लंच होता है, और लंच में फिर जो है वो डील होती है। उस डील के बारे में अभी तक किसी को कुछ पता नहीं है। अभी तक काबीना में ये बात डिस्कस नहीं हुई, पार्लियामान में ये बात डिस्कस नहीं हुई, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में डिस्कस नहीं हुई। कभी कोर कमांडर्स का इजलास हुआ, कई कॉन्फ्रेंस इजलास हो चुके हैं, उसमें कभी इसका जिक्र नहीं आता कि ये बताया गया हो कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब ने कोर कमांडर्स को और कोर कमांडर्स, फॉर्मेशन कमांडर्स को अपने प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ होने वाली इस डील के बारे में एतमाद में लिया है। ये कभी एक जुमला भी हमने नहीं देखा, और ना ही ये क्वेश्चन जो है कभी DGISPR के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी भी सहाफ़ी को पूछने की इजाज़त नहीं थी, या फिर ये सवाल उठाया ही नहीं गया। बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी ने नहीं पूछा कि जनाब ये बताएं कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर और प्रेसिडेंट ट्रंप के दरमियान जो लंच हुआ था उसमें क्या तय पाया था, किसी को नहीं मालूम। इसलिए हम ये कहते हैं कि अगर आपने अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बनना है और इसराइल को तस्लीम करना है, जो कि मुझे मालूम है कि इन्होंने करना है, और वो जनरल बाजवा जो हैं वो बहुत पहले ये बता चुके थे, अगर आपने करना है तो फिर उसके लिए इसको ओपन डिबेट में लेकर आएं और नफ़ा नुकसान देखें, और फिर मामला को ओपनली डील करें अगर वाक़तन। लेकिन अगर मसला ये है कि जनरल बाजवा ने जो एक्सटेंशन ली थी दूसरी, वो भी इसी चक्कर में थी कि मैं ये काम करूँगा, और लेकिन इमरान खान साहब जिसको वो समझते थे कि ये मोम की नाक है और इसको हम जिससे कहेंगे ये मान जाएगा, वो उन्होंने नहीं माना, और फिर एक उनके लिए जाल शाल बुना गया और उनको भेजा गया, पहले इस रूस भेजा गया, और उसके बाद बताया गया कि ये हमारी इसमें मर्जी और मंशा नहीं, ये तो ज़बरदस्ती चले गए हैं, और इस तरह का। और फिर वो साइफर आया था। तो बहरहाल अब ये है कि ये सारे अब दोबारा वही एलिमेंट दोबारा हैं। पहले थे नवाज शरीफ साहब और जनरल बाजवा, और दरमियान में आ गया पनामा की वजह से एक ब्रेक आती है। उसके बाद आ जाते हैं इमरान खान साहब, और जब इमरान खान साहब आते हैं, और इमरान खान साहब के आने के फ़ौरन बाद जब ये पता चलता है कि इमरान खान वो कुछ नहीं करेंगे जो जनरल बाजवा साहब चाहते हैं, तो जनरल बाजवा साहब ख्वाजा आसिफ साहब को बुलाते हैं 2019 में। अगस्त 18 में इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, और अप्रैल 19 में ख्वाजा आसिफ को बुला लिया जाता है, और कि जनाब आप आ जाएं जनरल बाजवा साहब से। वो मुलाकात के लिए बुलाए जाते हैं, और वो कहते हैं कि वहाँ पे जनरल फैज़ हमीद भी मौजूद थे, और वहाँ पे ख्वाजा साहब कहते हैं कि मुझे बताया गया कि जनाब हम आपको जून में दे देंगे पंजाब हुकूमत, और दिसंबर में दे देंगे आपको हम, जून में हम दे देंगे मरकज़ी हुकूमत, और दिसंबर में हम आपको देंगे पंजाब हुकूमत। तो इसके लिए आप ये कब कहा? अप्रैल 19 में।
کیونکہ اس وقت تک عمران خان صاحب انکاری ہو چکے تھے اور انہوں نے بتا دیا تھا کہ میرے پاس تو ایسی کوئی چیز نہیں ہے، اور جناب باجوہ صاحب کو بھی اندازہ ہو چکا تھا کہ اس کے ہوتے ہوئے یہ سارے کام نہیں ہو سکتے، لہٰذا انہوں نے اس وقت آفر کر دی خواجہ آصف صاحب کو بلا کے، اور خواجہ آصف صاحب نے اس بات کی تصدیق بھی کر دی کہ جناب مجھے بلایا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ آپ یہ کام کر لیں، اور صرف کتنے عرصے کے بعد اگست میں آئے تھے، اگست 18 میں، اور ستمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر، جنوری، فروری، مارچ، اپریل، 8 مہینے کے بعد صرف یہ فیصلہ ہو گیا تھا۔ جناب باجوہ صاحب یہ فیصلہ کر چکے تھے، ہم نے عمران خان کو ہٹانا ہے۔ اس کے بعد خواجہ صاحب نے کہا کہ جی میری لیڈرشپ کی طرف سے یہ مجھے کہا گیا تھا کہ بھئی آپ نے کوئی بات نہیں کرنی، تو لہٰذا وہ سن کے آ گئے، اور پھر اپریل 19 کے بعد یہ فروری 19 میں، آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ فروری 19 میں ابھی نندن والا واقعہ ہو چکا تھا اور پاکستان 2 طیارے گرا چکا تھا، 2 طیارے پاکستان نے گرائے، ابھی نندن کو پکڑ لیا، اور ایک ہیلی کاپٹر فوجی مقبوضہ کشمیر میں گر کر جو ہے وہ ہو گیا تھا، اس میں بھی فوجی نقصان ہوا تھا بھارت کا۔ وہ بھی اس میں بھی کوئی تو تھا جو چیزوں کو مینوپولیٹ کر رہا تھا، سسٹم کے اندر بیٹھا، اور وہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا فیصلہ تھا، عمران خان کا فیصلہ تھا، ایئر فورس کا اور فوج کا فیصلہ تھا کہ ہم نے جواب دینا ہے۔ تو فروری 19 میں یہ واقعہ ہوتا ہے، اپریل 19 میں بلایا جاتا ہے اور خواجہ صاحب کو کہا جاتا ہے جناب ہم سب کچھ دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس کے بعد شہباز شریف صاحب کو پھر اسپیشل فلائٹ پہ بلایا جاتا ہے۔ آخری جہاز جب کورونا آ گیا تھا تو پھر شہباز شریف صاحب ایک تقریر بھی کرتے ہیں اپنے بند کمرے میں بیٹھ کے، اور وہ پالیسی ایسے دے رہے ہوتے ہیں جیسے مستقبل کے وزیر اعظم وہ ہیں، اور واقعتاً وہی وزیر اعظم تھے، لیکن ہوا یہ کہ کووڈ آ گیا۔ جب کووڈ آیا تو اس وقت یہ سوچا گیا کہ اب تو کووڈ آ گیا ہے، تو کووڈ اور کرونا میں یہ خود بخود ہی عمران خان کی حکومت ختم ہو جائے گی، کیونکہ اس سے سنبھالا نہیں جائے گا، اور جب سنبھالا نہیں جائے گا یہ تباہی جو آئے گی تو اس کے بعد پھر ہمیں ضرورت نہیں اب کہنے کی، اب یہ اس کی نظر ہو جائے گا۔ لیکن ہوا یہ کہ کووڈ میں پھر معاملہ سنبھال لیا گیا، اللہ تعالیٰ نے مدد کی، اور ڈاکٹر یاسمین راشد، اور اس وقت ہمارا ایک ادارہ بنا تھا، اس میں اسد عمر صاحب تھے اس کے سربراہ، اور فوجی قیادت بھی اس میں موجود تھی، ملٹری بھی، اور اس میں سارے کے سارے سب نے مل کر وہ معاملے کو سنبھالا اور بہترین رزلٹ آیا۔ عمران خان کو بہت کہا گیا کہ آپ لاک ڈاؤن کی طرف جائیں اور پورا ملک بند کر دیں، لیکن عمران خان نہیں مانے تھے، تو بہرحال وہ رول ماڈل بن گیا، اور اس سے نکل آئے پاکستان، اور اس کووڈ میں پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ چلنا شروع ہو گئی، کارخانے چلنا شروع ہو گئے، اور ٹیکسٹائل انڈسٹری کھڑی ہو گئی، اور بنگلہ دیش، سری لنکا، انڈیا، وہاں کی ٹیکسٹائل انڈسٹری بیٹھ گئی، اور وہاں کے آرڈر بھی پاکستان کو ملنا شروع ہو گئے۔ جب پاکستان نے یہ اکانومی نے بوسٹ پکڑا تو معاملہ پھر خراب ہو گیا کہ جناب ہم نے سوچا کچھ تھا وہ کچھ کیا۔ تو اس کے بعد پھر اس دوران جنرل باجوہ صاحب نے پھر رجیم چینج آپریشن کر دیا، اور رجیم چینج آپریشن پھر آخری آپریشن تھا جی معاملہ۔ اس کے بعد پھر وہ آتے ہیں جنرل عاصم میر صاحب، اور پھر نواز شریف صاحب دوبارہ پھر آ گئے، اور سلسلہ وہیں سے شروع ہوا جہاں سے ٹوٹا تھا، اور اس کے بعد پھر جناب ابراہم اکارڈ کو آگے بڑھانا ہے، اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے، اور یہ جو غزہ امن بورڈ ہے یہ بھی اسی کا ایک پہلا مرحلہ ہے، اور اس میں جائیں گے، اور اس کے بعد پھر اگلا کام کریں گے، کیونکہ اگر آپ نے یہ ساری صورتحال کو دیکھنا ہے تو آپ مغربی میڈیا کو اور اسرائیلی میڈیا کو اسٹڈی کریں، وہاں سے آپ کو ساری چیزیں جو ہیں سامنے آ جائیں گی کھل کے۔ تو لہٰذا ہیں قواقب کچھ، نظر آتے ہیں کچھ، تو یہ جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں اس معاملے میں یہ جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن ہے، اور پھر نواز شریف صاحب کو تو ہٹا دیا گیا، اور اب شہباز شریف صاحب جو ہے اسی پروجیکٹ کو لے کے آگے بڑھ رہے ہیں، اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ یوں سمجھیں کہ ایک سائلنٹ کریکٹر ہیں اس سارے سسٹم کا، جو ایکٹیو کریکٹر ہے وہ فیلڈ مارشل ہیں، اور وہی اس کے روح رواں ہیں، ہائیبرڈ نظام ہو، الیکشن چوری کا معاملہ ہو، اور یہ 26ویں آئینی ترمیم، 27ویں غیر آئینی ترمیم، پھر یہ استثناء جو لیا ہے تاحیات، اس کا بھی اس کے معاملے میں بھی کہ مجھ سے پوچھا نہیں جائے گا کہ میں نے کون سا فیصلہ کیوں کیا، اور مجھ سے کوئی نہیں پوچھے گا، اور میں کسی بھی فورم پر جواب دہ نہیں ہوں۔ تاحیات استثناء کا سادہ مطلب یہ ہے۔ تو دیکھیے کیا ہوتا ہے، فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔